बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह जब भी कोई किताब किसी मदरसे में या किसी भी इदारे में हमारे यहाँ शुरू कराई जाती है तो उससे पहले चंद दुआइया कलिमात पढ़े जाते हैं, तो वो मैं पढ़ता हूँ, आप सब मेरे साथ मिल के पढ़ें ताकि हमारे लिए इस इल्म को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसान फरमाए और इस इल्म को हासिल करने में जितनी भी रुकावटें हैं उन सब को दूर फरमाए। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आप सब भी मेरे साथ पढ़ते जाएं। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम व उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद या अलीम अल्लिमनी या अलीम अल्लिमनी या अलीम अल्लिमनी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे लिए इस इल्म को आसान फरमाए और इस इल्म को हमारे लिए नाफ़े बनाए। तो चंद बातें याद रखें कि हमारा मकसद इल्म मीरास को हासिल करना है, फन मीरास को सीखना है कि विरासत कैसे तकसीम की जाती है और विरासत को उसके वरसा में कैसे तकसीम किया जाएगा। इसमें हम बहुत ज़्यादा बारीकी की तरफ नहीं जाएंगे, ठीक है। इसमें सिर्फ वो तमाम उसूल आपको बताए जाएंगे जिसके ज़रिए से आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप आसानी के साथ मीरास का कोई भी मसला हल कर सकें। तो लफ्ज़ी तहकीकात की तरफ हम बिल्कुल नहीं जाएंगे, ठीक है। तो इल्म मीरास जो है ये मुकम्मल कोर्स का खाका आपके सामने है। इस कोर्स को हमने 4 हिस्सों में तकसीम किया है। इस कोर्स को हमने 4 हिस्सों में तकसीम किया है। पहला हिस्सा जो है खुलासतुल मीरास, यानी इल्म मीरास का पूरा खुलासा है इसमें। दूसरा हिस्सा मारिफतुल वरसा, दूसरा हिस्सा मारिफतुल वरसा यानी वरसा की पहचान कि वरसा कौन कौन है, शरअन वारिस कौन कौन बन सकता है। नंबर 3 तौसीलुल हुकूक इला मुस्तहिक़ीहिम, जब आपने पहचान लिया कि वारिस कौन कौन है, अब हर वारिस को उसका हिस्सा पहुंचाने का तरीका क्या है। पहले आपने वारिस को पहचान लिया, अब उसका हिस्सा भी आपने पहचान लिया, अब उस हिस्से को उस वारिस तक पहुंचाने का तरीका क्या है। इसको हम यहाँ पे तौसीलुल हुकूक इला मुस्तहिक़ीहिम यानी तीसरे दर्जे में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। नंबर 4 मुतफर्रिक़ात, मुतफर्रिक़ात में मुख्तलिफ मसाइल जो है वो पढ़ेंगे। मसलन मफकूद है, कोई वारिस गुम हो जाता है तो उसके हिस्से का क्या करेंगे, या किसी बंदे का इंतकाल हुआ, उसकी बीवी हामिला है, अब वो जो हमल है उसको विरासत में हिस्सा मिलेगा या नहीं। तो इस तरह मुतफर्रिक मसाइल जो है वो इंशाअल्लाह मुतफर्रिक़ात के तहत पढ़ेंगे। तो इस कोर्स का खुलासा इन 4 बातों में है। नंबर 1 खुलासतुल मीरास यानी इल्म मीरास का खुलासा। नंबर 2 मारिफतुल वरसा यानी वरसा की पहचान। नंबर 3 तौसीलुल हुकूक इला मुस्तहिक़ीहिम कि वरसा को उनका हिस्सा पहुंचाने का तरीका। और नंबर 4 मुतफर्रिक़ात, नंबर 4 मुतफर्रिक़ात। उम्मीद करता हूँ कि ये 4 बातें आप सबको समझ आ गई होंगी, कोई मुश्किल नहीं है। अब हर एक की तफसील पढ़ते हैं, हर एक की तफसील पढ़ेंगे।
سب سے پہلی بات جو ہم نے پڑھی خلاصۃ المیراث، یعنی علم میراث کا خلاصہ، یعنی علم میراث کا خلاصہ۔ تو اب یہ علم میراث کے خلاصے میں کن کن چیزوں کو بیان کیا جائے گا؟ نمبر 1، میت کے ترکہ سے متعلق حقوق۔ نمبر 1، میت کے ترکہ سے متعلق حقوق۔ علم میراث کے خلاصے میں کن کن چیزوں کو بیان کیا جائے گا؟ نمبر 1، میت کے ترکہ سے متعلق حقوق، یعنی الحقوق المتعلقة بترکۃ المیت۔ نمبر 2، ترتیب و تقسیم الترکہ، کہ طریقہ یا ترکہ تقسیم کرنے کی ترتیب، ترکہ کو کس ترتیب کے مطابق ہم نے تقسیم کرنا ہے۔ اور نمبر 3، موانع الارث۔ نمبر 3، موانع الارث، کہ وہ چیزیں جس کی وجہ سے انسان وراثت سے محروم ہو جاتا ہے، وہ چیزیں، وہ صفات جن کی وجہ سے انسان وراثت سے محروم ہو جاتا ہے، ان کو موانع ارث کہتے ہیں۔ تو خلاصۃ المیراث میں ان تین چیزوں کو ہم پڑھیں گے۔ نمبر 1، میت کی ترکہ سے متعلق حقوق۔ نمبر 2، ترکہ تقسیم کرنے کی ترتیب۔ اور نمبر 3، موانع ارث، وہ صفات کہ اگر کسی انسان میں وہ صفات پائی جائے تو ان صفات کی وجہ سے وہ وراثت سے جو ہے محروم ہو جاتا ہے، ان صفات کی وجہ سے وہ وراثت سے محروم ہو جاتا ہے۔ تو یہ موٹے موٹے 3 چیزیں ہیں، یہ بھی آپ نے یاد کرنے ہیں زبانی۔ اب ان کی تفصیل اب سب سے پہلی چیز جو ہم نے پڑھی خلاصۃ المیراث میں کہ میت کے ترکہ سے متعلق 4 حقوق۔ میت کے ترکہ سے متعلق 4 حقوق ہے۔ جب انسان مر جاتا ہے تو جو بھی مال وہ چھوڑتا ہے اپنی ملکیت میں، اس سے متعلق یہ 4 حقوق ہیں۔ اس سے متعلق کیا ہے؟ یہ 4 حقوق ہیں۔ نمبر 1، تجہیز و تکفین۔ نمبر 1، تجہیز و تکفین، یہ سب سے پہلے اس کے کفن اور دفن کا بندوبست کیا جائے گا، اس کے لیے کفن کا بندوبست کیا جائے گا، انتظام کیا جائے گا، اور پھر قبر جو ہے اس کا بندوبست کیا جائے گا۔ تو اس کا سارا خرچہ میت کے ترکے سے نکالیں گے۔ اس کا خرچہ کس سے نکالیں گے؟ میت کے ترکے میں سے۔ نمبر 2، بقیہ مال سے قرض کی ادائیگی۔ بقیہ مال سے قرض کی ادائیگی، یعنی تجہیز اور تکفین کے بعد جو مال باقی بچے گا میت کے ترکے میں سے، اگر کسی پہ قرض ہے، میت پہ کوئی قرضہ ہے، تو اس بقیہ مال سے اس کو ادا کریں گے۔ نمبر 3، بقیہ مال میں 1/3 کی حد تک وصیت کو نافذ کرنا، 1/3 تک وصیت کو نافذ کرنا۔ کیا مطلب؟ کہ تجہیز و تکفین پہ جو خرچہ آنا تھا وہ آپ نے کر لیا، اور اس کے بعد جو باقی مال بچا اس میں سے قرض کی ادائیگی بھی آپ نے کر دی۔ اب ان 2 چیزوں کے کرنے کے بعد جو مال باقی بچا اس کا 1/3 جو ہے اس میں آپ نے وصیت کو نافذ کرنا ہے، اس کے 1/3 میں آپ نے وصیت کو نافذ کرنا ہے۔ نمبر 4، بقیہ مال کو ورثہ میں تقسیم کرنا۔ نمبر 4، بقیہ مال کو ورثہ میں تقسیم کرنا۔ یہ سلائیڈ نظر نہیں آ رہی سب کو؟ جی الحمد۔ تو یہ میت کے ترکے سے متعلق یہ 4 حقوق ہے۔ نمبر 1، تجہیز و تکفین۔ نمبر 2، بقیہ مال سے قرض کی ادائیگی۔ نمبر 3، بقیہ مال میں 1/3 کی حد تک وصیت کو نافذ کرنا۔ نمبر 4، بقیہ مال کو ورثہ میں تقسیم کرنا۔ مثال لیتے ہیں ہم، ایک بندے کا انتقال ہوا، اس کا ترکہ جو ہے اس نے صرف 100 روپے چھوڑ دیے، 20 روپے جو ہے تجہیز اور تکفین میں لگے مثال کے طور پہ، اور 20 روپے اس کے اوپر قرضہ تھا،
20 रुपए कर्जे में अदा कर दिए, अब बकिया कितना बचा? 60 रुपए। अब उसने वसीयत की थी 20 रुपए की कि मेरे मरने के बाद 20 रुपए फलाने बंदे को दे देना या मस्जिद में जमा करवा देना। तो अब जो हमारे पास 60 रुपए है, 60 का जो 1/3 है, 1/3 है, वो हम दे देंगे मस्जिद में, यानी 20 रुपया देंगे। ये नहीं होगा कि 100 रुपया जो मुकम्मल तरह का है उसका 1/3 दे दें, वो तो ज्यादा बनेगा। बल्कि तजहीज, तकफीन और कर्ज की अदायगी के बाद जो माल बाकी बचेगा उसका जो 1/3 है उसमें वसीयत को नाफिज करेंगी। उसके बाद 40 रुपया बच जाएगा तो उसको वो रसा में तकसीम करेंगे। उसको क्या करेंगे? वो रसा में तकसीम करेंगे। यहां तक बात समझ आ गई? अल्हम्दुलिल्लाह। आगे चलें। खुलासतुल मीरास की जो पहले बहस थी कि मैयत के तरका से मुतालिक जो हुकूक थे वो आप सबको बता दिए। मैयत के तरका से मुतालिक जो हुकूक थे वो आपको बता दिए। अब दूसरी चीज कि तरका को तकसीम करने की तरतीब क्या होगी। अभी आखिर में हमने पढ़ा कि बकिया माल को वो रसा में तकसीम करेंगे। अब तरका को तकसीम करने की तरतीब क्या है? एक तरतीब जो है अमूमन किताबों में लिखी गई है, तकरीबन 10 मुख्तलिफ चीज़ों को लिखा गया है। तो चूंकि आम तौर पे वो 10 चीज़ें नहीं पाई जाती, उमूमी तौर पे जो हमारे सामने चीज़ें पेश आती है हमने सिर्फ उनको लिया है। तो तरका को तकसीम करने की तरतीब, तरका को तकसीम करने की तरतीब, ये चंद नाम है, इनको आपने याद रखना है, इनकी तारीफ आगे आ जाएगी। ठीक है, इन नामों को आपने फिलहाल याद रखना है, इनकी तारीफात जो है वो आगे आ जाएंगी। बाज तुलबा के लिए और बाज शुरका के लिए ये नाम बिल्कुल नए होंगे और बाज जो है इससे मानूस होंगे। तो नंबर 1 ज़वील फुरूस, यानी जो माल आपने तकसीम करना है, तरका को तकसीम करने की तरतीब, सबसे पहले आप माल ज़वील फुरूस को दे देंगे। सबसे पहले माल किसको देंगे? ज़वील फुरूस को दे देंगे। ज़वील फुरूस से मुतालिक सिर्फ इतनी बात आप याद रखें कि जिनके हिस्से कुरान हदीस या इजमाई उम्मत से मुतय्यन हों, जिनके हिस्से कुरान हदीस या इजमाई उम्मत से मुतय्यन हों, ज़वील फुरूस। नंबर 2 आसबा, यानी ज़वील फुरूस से अगर कोई माल बाकी बच जाए या ज़वील फुरूस ना हो तो फिर ऐसी सूरत में वो माल जो है आसबा को दे देंगे। ज़वील फुरूस से जो माल बाकी बच जाए वो आसबा को दे देंगे, या अगर ज़वील फुरूस ना हो तो मुकम्मल माल, पूरा माल आसबा को दे देंगे। ठीक है, इनकी तारीफात आगे आएंगी इंशाल्लाह। तीसरे नंबर पे हम क्या करेंगे कि आसबा भी नहीं है, ज़वील फुरूस से जो माल बाकी बच जाएगा तो फिर ज़वील फुरूस नसबी यानी ज़ौज और ज़ौजा के अलावा पे रद्द करेंगे। ज़ौज और ज़ौजा के अलावा पे रद्द करेंगे। इस हवाले से भी परेशान नहीं होना, इसकी वजाहत आगे आ जाएगी और सबको इंशाल्लाह समझ आएगी। नंबर 4, अगर ज़वील फुरूस भी ना हो, आसबा भी ना हो, तब ज़वील अरहाम को दिया जाएगा। तब माल किसको दिया जाएगा? ज़वील अरहाम को। तो तरका को तकसीम करने की तरतीब क्या है कि सबसे पहले हमने ज़वील फुरूस को माल देना है। ज़वील फुरूस ना हो या ज़वील फुरूस से कुछ माल बाकी बच जाए तो फिर हमने आसबा को देना है। अगर ज़वील फुरूस से कुछ माल बाकी बच जाए और आसबा ना हो तब ज़वील फुरूस नसबी पे हम रद्द करेंगे, यानी दोबारा ज़वील फुरूस नसबी को दे देंगे। अब ज़वील फुरूस नसबी क्या है, ज़वील फुरूस सबबी क्या है, वो इंशाल्लाह आगे आ जाएंगे। अगर ज़वील फुरूस और आसबा ना हो, ना तो ज़वील फुरूस है और ना आसबा है, तो फिर ऐसी सूरत में ज़वील अरहाम को विरासत में हिस्सा दिया जाएगा
ورنہ نہیں دیا جائے گا۔ اب ذوی الارحام کیا ہے، اس کی تعریف بھی آگے انشاءاللہ آ جائے گی۔ تو اب ہم نے خلاصۃ المیراث کے دو مباحث پڑھ لیے، ایک میت کے ترکہ کے 4 حقوق، اور نمبر 2 ترکہ کو تقسیم کرنے کی ترتیب۔ اب تیسرے نمبر پہ ہم موانع ارث کو پڑھیں گے۔ تیسرے نمبر پہ جو موانع ارث ہے وہ صفات کہ اگر کسی انسان میں وہ صفات پائی جائے تو وہ وراثت سے محروم ہو جاتا ہے۔ وہ 4 صفات ہے۔ وہ کیا ہے؟ 4 صفات ہے۔ موانع ارث 4 ہیں۔ نمبر 1 غلامی۔ غلامی کسی طرح کی ہو، چاہے مکمل طور پہ انسان غلام ہو یا جزوی طور پہ۔ یہ فقہ میں آپ نے پڑھے ہوں گے، مکاتب، مدبر، ام ولد، تو اس کو وراثت میں حصہ نہیں ملے گا، غلام کو وراثت میں حصہ نہیں ملے گا۔ نمبر 2 قتل۔ قاتل جو ہے وہ مقتول کا وارث نہیں ہوتا، قاتل مقتول کا وارث نہیں ہوتا۔ خدا نہ خواستہ، خدا نہ کرے کسی نے اپنے والد کو قتل کیا تو اب یہ جو قاتل بیٹا ہے اس کو وراثت میں حصہ نہیں ملے گا، اس قتل کرنے کی وجہ سے۔ اس قتل کرنے کی وجہ سے اس کو وراثت میں حصہ نہیں دیا جائے گا۔ نمبر 3 اختلاف الدین۔ اختلاف دین سے کیا مراد؟ کہ مسلمان غیر مسلم کا اور غیر مسلم مسلمان کا وارث نہیں ہوگا، مسلمان غیر مسلم کا اور غیر مسلم مسلمان کا وارث نہیں ہوگا۔ یہ اختلاف دین، یعنی دونوں کا دین جو ہے وہ مختلف ہو۔ نمبر 4 اختلاف ملک۔ اختلاف ملک یعنی دونوں کے ممالک جو ہے مختلف ہوں، ایک پاکستان میں رہتا ہے، دوسرا امریکہ میں رہتا ہے یا کسی اور ملک میں۔ یعنی اس میں یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اختلاف ملک جو ہے صرف کافروں کے لیے ہے۔ اگر ایک مسلمان پاکستان میں رہتا ہے، اس کا کوئی رشتہ دار امریکہ میں، لندن میں یا کسی بھی ملک میں رہتا ہے تو یہ ایک دوسرے کے وارث ہوں گے، یہ ایک دوسرے کے وارث ہوں گے۔ مختلف ممالک میں رہنے کی وجہ سے ان کو وراثت سے محروم نہیں کیا جائے گا۔ لیکن اگر کوئی ایک کافر یہاں پاکستان میں رہتا ہے، اس کا دوسرا وارث جو ہے وہ امریکہ میں رہتا ہے، ان میں سے کسی کا ایک کا انتقال ہو جاتا ہے تو اب وہ ایک دوسرے کے وارث نہیں ہوں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہ موانع ارث 4 ہو گئے، غلامی، قتل، اختلاف دین، اختلاف ملک۔ یہ 4 صفات اگر کسی میں پائی جائیں گی تو اس کو وراثت میں حصہ نہیں دیا جائے گا۔ تو اب یہ خلاصۃ المیراث کہ جو ہم نے چیزیں پڑھی ان کو عربی میں یاد کرنے کے لیے آسان سا ضابطہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ جو مدارس کے طلباء ہے، فضلاء ہے، وہ کوشش کریں اس کو اس طرح عربی میں یاد کریں، اور باقی دیگر طلباء اور طالبات جو ہے وہ اردو ہی میں یاد کر لیں۔ کوشش یہ کرنی چاہیے عربی میں یاد کریں، اگر عربی میں یاد کرنا مشکل ہو تب اردو میں یاد کریں۔ ٹھیک ہے، مقصد یہ ہے کہ یاد ہو۔ عربی میں اگر آپ یاد کریں گے ایک تو جلدی یاد ہو جائے گا اور پھر ہمیشہ یاد بھی رہے گا، لیکن سمجھ کر یاد کرنا ہے۔ تو المبحث الاول فی خلاصۃ المیراث، پہلی بحث جو ہے وہ میراث کے خلاصے سے متعلق تھی۔ وفیہ ثلاثۃ مباحث، خلاصۃ المیراث میں 3 مباحث تھے، 3 چیپٹر سے جو ابھی میں نے آپ کو پڑھا دیے۔ نمبر 1 الحقوق المتعلقۃ بترکۃ المیت، کہ میت کی ترکہ سے متعلق حقوق جو 4 تھے وہ میں نے آپ کو پڑھا دیے۔ قال علماؤنا رحمهم اللہ تعالی، ہمارے علماء یعنی علماء احناف نے فرمایا ہے
تتعلق بتركة الميت حقوق أربعة مرتبة کہ میت کے ترکہ کے ساتھ ترتیب وار 4 حقوق متعلق ہوتے ہیں. میت کے ترکہ سے متعلق ترتیب وار 4 حقوق متعلق ہوتے ہیں. الاول نمبر 1 الاول نمبر 1 يبدأ بتكفينه وتجهيزه من غیر تبذیر ولا تقتیر کی ابتدا کی جائے گی. میت کے ترکے میں سے سب سے پہلے ابتدا کی جائے گی میت کے تکفین اور تجہیز، یعنی سب سے پہلے کفن اور دفن کا انتظام کریں گے. من غیر تبذیر، لیکن یہ بات یاد رکھیں اس میں فضول خرچی سے کام نہیں لینا، ولا تقتیر اور نہ ہی بہت زیادہ کنجوسی سے کام لینا ہے، بلکہ درمیانے درجے کا جو کفن دفن ہوگا وہ کرنا ہے. ثم تقضا، پھر ادا کیا جائے گا. تقضا کا معنی ہے ادا کرنا. قضا جو ہے ادا کرنے کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، اصول فقہ میں آپ نے پڑھا ہوگا. پھر دیون دین ان کی جمع ہے، قرض کو کہتے ہیں. پھر اس کے قرضوں کو ادا کیا جائے گا من جمیع ما بقی من مالی، بقیہ مال میں سے، بقیہ مکمل مال میں سے. نمبر 3 ثم تنفذ، پھر نافذ کیا جائے گا وصایاہ، اس کی وصیتوں کو من ثلث ما بقی بعد الدین، قرض کے بعد جو مال باقی بچ جائے اس کے ثلث میں، اس کے 1/3 میں، 1/3 میں. ثم يقسم الباقی بین ورثته بالکتاب والسنت واجماع الامہ، پھر بقیہ مال کو تمام ورثہ میں تقسیم کیا جائے گا کتاب اللہ کے قانون کے مطابق، یعنی قرآن مجید کے اصولوں کے مطابق، والسنتی اور حدیث کے اصولوں کے مطابق، واجماع الامہ اور اجماع امت کے اصولوں کے مطابق. ٹھیک ہے، جی آگے چلیں. نمبر 2 ترتیب و تقسیم الطریقہ، ترکہ کی تقسیم کرنے کی ترتیب. اب کس طریقے سے ترکہ کو تقسیم کرنا ہے؟ فَيُبْدَأُ بِأَصْحَابِ الْفَرَائِضِ، فَيُبْدَأ، پس ابتدا کی جائے گی اصحاب الفرائض سے، یعنی ذوی الفروض سے. سب سے پہلے ذوی الفروض کو دیا جائے گا. ذوی الفروض کسے کہتے ہیں؟ ذوی الفروض کی تعریف یہاں پہ عربی میں کی ہے، وَهُمُ الَّذِينَ، ذوی الفروض وہ افراد ہے، لہم جن کے لیے، سہام، سہام کا معنی ہے حصہ، سہام حصہ، سہم کی جمع ہے. سہام مقدرۃ فی کتاب اللہ تعالی، ذوی الفروض ان افراد کو کہا جاتا ہے جن کے حصے قرآن مجید میں متعین ہے. تفصیل ہم آگے پڑھیں گے. ثم بالعصبات، پھر عصبات کو دیا جائے گا. پھر کیا کیا جائے گا؟ عصبات کو دیا جائے گا. اب عصبہ کی تعریف کر رہے ہیں. والعصبۃ، عصبہ وہ ہے کل من یأخذ ما ابقته اصحاب الفرائض، کہ ذوی الفروض سے جو باقی بچ جائے گا وہ سارا لے لیتے ہیں. وعند الانفراد، اور اکیلے ہونے کی صورت میں، یعنی ذوی الفروض نہ ہونے کی صورت میں، یحرز جمیع المال، پورا مال وہ لے لیتے ہیں. نمبر 3 ثم الرد على ذوی الفروض النسبیۃ بقدر حقوقهم، پھر ذوی الفروض نسبی پہ ان کے حصوں کے بقدر رد کیا جائے گا اگر یہ عصبات نہ ہو. اگر ذوی الفروض اور عصبات دونوں میں سے کوئی بھی نہیں ہے، ثم ذوی الارحام، تو پھر ذوی الارحام کو مال دیا جائے گا. آگے چلیں. موانع الارث اربعۃ، موانع ارث جو ہے وہ 4 ہے. نمبر 1 الرق، رق سے مراد غلامی. نمبر 2 والقتل. نمبر 3 واختلاف الدینین. اور نمبر 4 واختلاف الدارین، یعنی دارین سے مراد ممالک کا مختلف ہونا جو کہ صرف کافروں کے حق میں ہے. الحمدللہ یہ میراث کا پہلا سبق جو تھا وہ ہمارا مکمل ہو گیا. پہلا حصہ، پہلے سبق کا پہلا حصہ مکمل ہو گیا. اب دوسرا حصہ ہم شروع کریں گے انشاءاللہ. مشکل تو نہیں ہے انشاءاللہ آپ سب کے لیے؟
जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करें। तो शुरू में आपको बता दिया कि इस इल्म को हमने 4 हिस्सों में तकसीम किया है। पहली बहस हमारी थी खुलासतुल मीरास, इल्मी मीरास का खुलासा आपको बता दिया। उसमें 3 चीजें थी। नंबर 1, मैयत की तरका से मुताल्लिक 4 हुकूक। नंबर 2, तरका को तकसीम करने की तरतीब। नंबर तीन मवाने इर्स। जी उर्दू में बता रहा हूँ, साथ में उर्दू में भी है। कुछ अल्फाज जो है वो आपने याद रखने हैं। ये जो पहली मर्तबा आप ये सुन रहे हैं, यानी जो तुलबा और तालिबात जिनका बैकग्राउंड यूनिवर्सिटीज से है, वो ये अल्फाज अपने पास नोट कर लें। ठीक है, अब दूसरी बहस हम शुरू करने वाले हैं। दूसरी बहस हमारी थी वरासा की पहचान, मारिफतुल वरासा, यानी वरासा की पहचान। तो याद रखें वरासा की 3 किस्में हैं। वरासा की 3 किस्में हैं। वरासा की कितनी किस्में हैं? 3 किस्में हैं। जो भी वारिस होगा वो इन 3 किस्मों में से कोई एक किस्म में शामिल होगा। वो इन 3 किस्मों में से किसी एक किस्म में शामिल होगा। नंबर 1 ज़वील फुरूज। इसके बारे में मैंने आपको बताया। ज़वील फुरूज जिनके हिस्से कुरान मजीद में मुतअय्यन है। अब ये मालूम हो जाएगा कि कैसे मुतअय्यन है। आगे जब हम पढ़ते जाएंगे ये आसान होता जाएगा, खुद ब खुद समझ में आता जाएगा। ज़वील फुरूज जिनके हिस्से किताबुल्लाह यानी कुरान मजीद में मुतअय्यन है। नंबर 2 आसाबात के बारे में मैंने आपको बताया कि ज़वील फुरूज से जो माल बाकी बचता है वो आसाबात ले लेते हैं, या ज़वील फुरूज ना होने की सूरत में सारा माल जो है वो आसाबात ले लेते हैं। इनके बारे में भी तफसील से पढ़ेंगे कि आसाबात कौन कौन से वो रसा है। नंबर 3 ज़वील अरहाम। इसके बारे में मैंने बताया कि ज़वील फुरूज और आसाबात के ना होने की सूरत में वो मुकम्मल माल लेते हैं। वो क्या करते हैं? मुकम्मल माल लेते हैं। अब ज़वील फुरूज जो है इनकी तादाद 12 है। ज़वील फुरूज में 12 वरसा शामिल होते हैं, आसाबात में भी 12 और ज़वील अरहाम में 4 अक़साम है। ठीक है, अब ज़वील फुरूज की तरफ जाते हैं। ज़वील फुरूज जो है 12 है, ये याद रखने हैं आपने। ज़वील फुरूज कुल कितने हैं? 12 है। पहले आपने ये याद रखना है कि वरसा की 3 किस्में हैं, ज़वील फुरूज, आसाबात और ज़वील अरहाम। ये जो अल्फाज है ज़वील फुरूज, आसाबात, ज़वील अरहाम, इनको आपने इसी तरह याद रखना है। ज़वील फुरूज, आसाबात, ज़वील अरहाम। तो ज़वील फुरूज 12 है। ज़वील फुरूज कितने हैं? 12 हैं। उनमें से 4 मर्द है। ज़वील फुरूज में से 4 मर्द हैं और 8 औरतें हैं। 4 मर्द कौन कौन से हैं? अब यानी बाप। नंबर 1 अब यानी बाप। नंबर 2 जद्दी सहीह यानी दादा। नंबर 3 अखी खैफी, ये नाम भी याद रखना है। अख भाई को कहते हैं, खैफी माँ शरीक। अखी खैफी से मुराद माँ शरीक भाई। इसको अरबी में अखी खैफी भी बोलते हैं और अखल उम्मिन भी कहते हैं। नंबर 4 जौज यानी शोहर। तो ज़वील फुरूज 12 है, उनमें से 4 मर्द है, बाप, दादा, माँ शरीक भाई, शोहर। बाप, दादा, माँ शरीक भाई और शोहर। ठीक है, बाप, दादा, माँ शरीक भाई और शोहर, ये आपको असबर इसी तरह याद होने चाहिए। 8 औरतें हैं ज़वील फुरूज में, 8 औरतें हैं। नंबर 1 ज़ौजा, बीवी। नंबर 1 ज़ौजा यानी बीवी। नंबर 2 बिन्त यानी बेटी।
नंबर 3 बिनतुल इबन यानी पोती। नंबर 3 पोती यानी बिनतुल इबन, अरबी में इसको बिनतुल इबन कहते हैं। नंबर 4 उख्त आइनी या उख्त लिअबिन व उम्मिन यानी हकीकी बहन। हकीकी बहन ये याद रखना है, ये जरा नाम थोड़े मुश्किल है। ये हकीकी बहनों की 3 सूरतें बताएंगे यहाँ पे आपको। नंबर 1 नाम क्या है? उख्त आइनी भी कहते हैं, आइनी। उख्त लिअबिन व उम्मिन भी कहते हैं, ये हकीकी बहन है। ये क्या है? हकीकी बहन है। और दूसरी बहन का नाम जो यहाँ पे बताया जाएगा वो है उख्त अल्लाती या उख्त लिअबिन, बाप शरीक बहन। बाप शरीक बहन के लिए 2 नाम इस्तेमाल होते हैं, उख्त अल्लाती या उख्त लिअबिन। इसी तरह तीसरी बहन जो है, जिस तरह अख खैफी का, इसी तरह उख्त खैफी भी है, उख्त खैफी या उख्त लिउम्मिन, माँ शरीक बहन। तो बहनों की 3 सूरतें हमारे सामने आई, हकीकी बहन, बाप शरीक बहन, माँ शरीक बहन। हर एक के अलग अलग हिस्से हैं, हर एक के अलग अलग हिस्से हैं। नंबर 7 यानी माँ, वालिदा। नंबर 8 जद्दे सहीहा, यहाँ पे लिखा हुआ जद्दे सहीह, ये सही नहीं है, जद्दे सहीहा दादी और नानी। दादी और नानी दोनों इसमें दाखिल है। तो ज़वील फुरूज में 8 औरतें हैं, बीवी, बेटी, पोती, हकीकी बहन, बाप शरीक बहन, माँ शरीक बहन, वालिदा और जद्दे सहीहा। इन नामों को आपने इसी तरह याद रखना है। इन नामों को आपने क्या करना है? इसी तरह जुबानी अजबर याद करना है। 8 और 4 कितने होते हैं? 12। 8 और 4 कितने होते हैं? 12। जी, अब आगे चलें। अब यहाँ पे एक बात याद रखें, यहाँ पे एक बात नोट के तहत जो लिखी है, ज़ौजैन यानी मियाँ बीवी को ज़वील फुरूज सबबी कहते हैं। ज़ौजैन यानी मियाँ बीवी को क्या कहते हैं? ज़वील फुरूज सबबी। ज़ौजैन यानी ज़वील फुरूज, मियाँ बीवी को ज़वील फुरूज सबबी कहते हैं, और बकिया 10 को ज़वील फुरूज नसबी कहते हैं। अगर आपको याद हो, तरका तकसीम करने की तरतीब में हमने पढ़ा था, पहले ज़वील फुरूज को देंगे, ठीक है, मुतलकन, और फिर दूसरे नंबर पे असबात यानी ज़वील फुरूज से जो बाकी बचता है, या अगर वो ना हो तो असबात को मुकम्मल दिया जाता है। फिर तीसरे नंबर पे हमने पढ़ा था कि अगर असबात ना हो फिर ज़वील फुरूज नसबी पे रद्द होगा, यानी जो 10 ज़वील फुरूज है इन पे रद्द करेंगे, इन 2 पे ज़वील फुरूज सबबी पे यानी मियाँ बीवी पे रद्द नहीं करेंगे। ये रद्द के हवाले से इंशाअल्लाह आगे पढ़ेंगे, तब मजीद वाज़ेह हो जाएगी ये बात। अभी तक हम कह रहे थे कि ज़वील फुरूज किसे कहते हैं? जिनके हिस्से कुरान मजीद में मुतअय्यन हो, जिनके हिस्से क्या हो? कुरान मजीद में मुतअय्यन हो। अब ये हिस्से हम कह रहे हैं, कुरान मजीद में तकरीबन 6 हिस्से बयान किए गए हैं। कुरान मजीद में 6 हिस्से मज़कूर है सराहत के साथ। नंबर 1 निस्फ, इसको हमने 2 हिस्सों में तकसीम किया है। पहली किस्म में 3 है जिसको नौअ अव्वल भी कहते हैं, दूसरे किस्म में भी 3 है जिसको नौअ सानी भी कहते हैं। ये जिस तरतीब से मैं पढ़ा रहा हूँ इसमें बड़ी हिकमत है, इसलिए हर बात आपने याद रखनी है। पहली किस्म में 3 दाखिल है। निस्फ, निस्फ का माना होता है आधा, 1/2, यानी एक चीज को 2 हिस्सों में तकसीम कर दें तो एक हिस्सा जो होगा आधा कहलाएगा। रुबो, चौथाई को कहते हैं 1/4, चौथाई यानी 1/4, ये 1/4 रुबो किसे कहते हैं? चौथाई को कहते हैं। यानी एक चीज के 4 हिस्से करेंगे, चौथा हिस्सा जो है वो रुबो कहलाएगा, चौथाई कहलाएगा। नंबर 3 सुमुन यानी 8वां हिस्सा। सुमुन यानी 8वां हिस्सा, एक चीज के 8 हिस्से करेंगे तो जो 8वां हिस्सा है उसको सुमुन कहते हैं। तो ये पहली किस्म जो है निस्फ, रुबो और सुमुन, ये 3 हिस्से जो है कुरान मजीद में मौजूद है। दूसरी किस्म हमारे पास नौअ सानी
अगरचे यहाँ पे नौ अव्वल फिर भी लिखा नौ सानी है ये, ठीक है। यहाँ पे नंबर 4 में आएगा सुलुस यानी 1/3, 1/3। एक चीज के 3 हिस्से कर दे, तीसरा हिस्सा जो होगा वो सुलुस कहलाएगा। नंबर 5 सुलुसान 2/3। एक चीज के 3 हिस्से कर दें तो उसमें से जो 2 हिस्से होंगे वो 2/3 कहलाएंगे। नंबर 6 सुदुस, छठा हिस्सा 1/6, छठा हिस्सा यानी 1/6। तो ये 6 हिस्से हमारे सामने थे। कुरान मजीद में इन 6 हिस्सों को बयान किया गया है। कुरान मजीद में इन 6 हिस्सों को बयान किया गया है। अब आगे हम चलते हैं बाप के अहवाल। हमने ज़वील फुरूज को पढ़ा था कि ज़वील फुरूज 12 है, उनमें से 4 मर्द है, 8 औरतें। तो 4 मर्दों में पहला नाम जो था वो बाप का था। यानी एक बंदे का इंतकाल होता है, अब मरने वाले के यानी मैयत के वरसा में बाप आता है। यानी बंदा इंतकाल कर गया, उसका बाप मौजूद है, अब बाप में विरासत कैसे तकसीम की जाएगी। तो ये 3 अहवाल अगर आपको याद होंगे बिल्कुल आसानी से आप विरासत तकसीम कर सकेंगे। नंबर 1 सुदुस यानी छठा हिस्सा, बाप को क्या दिया जाएगा, छठा हिस्सा दिया जाएगा। सुदुस यानी छठा हिस्सा दे देंगे बाप को। कब? जब मैयत की मुज़क्कर औलाद मौजूद हो, यानी बेटा या पोता वगैरह हो। बाप को छठा हिस्सा कब मिलेगा? जब मैयत की, मरने वाली की मुज़क्कर औलाद यानी बेटा या पोता वगैरह हो। एक सूरत ये हो गई। दूसरी सूरत ये कि मैयत की मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों औलाद मौजूद हो, यानी बेटा और बेटी दोनों मौजूद हो, तब भी बाप को छठा हिस्सा मिलेगा, सुदुस मिल जाएगा। बाप को छठा हिस्सा 2 सूरतों में मिलता है। नंबर 1 मैयत की मुज़क्कर औलाद यानी बेटा या पोता वगैरह हो, या मैयत की मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों औलाद हो यानी बेटा और बेटी, बाप को छठा हिस्सा मिलेगा। नंबर 2 बाप को छठा हिस्सा भी मिलेगा और आसबा भी होगा। बाप को छठा हिस्सा भी मिलेगा और बाप आसबा भी होगा। कब? जब मैयत की सिर्फ मुअन्नस औलाद हो। मैयत की सिर्फ मुअन्नस औलाद हो यानी बेटी हो या पोती हो, तो ऐसी सूरत में बाप को छठा हिस्सा भी मिलेगा और बाप आसबा भी होगा। नंबर 3 बाप सिर्फ आसबा होगा जब मैयत की कोई औलाद ना हो। जब मैयत की कोई औलाद ना हो तो बाप आसबा होगा। अब इसकी मजीद वजाहत जो है मिसालों से हम करेंगे, तवज्जो रखिएगा। यहाँ पे एक बात समझें, बड़ी अहम बात है नोट के तहत। लफ्ज़ वलद या औलाद, यहाँ पे विरासत में अमूमन वलद मुज़क्कर औलाद या औलाद इस्तेमाल करते हैं। इससे मुराद क्या है? तो लफ्ज़ वलद जो है बेटे और बेटी दोनों को शामिल है। जब लफ्ज़ वलद इस्तेमाल करेंगे इसमें बेटा और बेटी दोनों शामिल होंगे। इबन जो है सिर्फ बेटे को बोलते हैं और बिन्त बेटी को बोलते हैं। इसी तरह लफ्ज़ वलद में हर वो बिल वास्ता मुज़क्कर या मुअन्नस औलाद जिनका रिश्ता मैयत के साथ मर्द के जरिए हो, मसलन पोता पोती, उनको भी ये शामिल है। पोता पोती उनको भी शामिल है, क्योंकि पोता और पोती और मैयत के दरमियान जो वास्ता है वो बेटा है, मुज़क्कर है, मर्द है। तो इसलिए लफ्ज़ वलद पोता पोती, पड़ पोता पड़ पोती उनको भी शामिल होगा। लेकिन जिनका रिश्ता मैयत के साथ किसी औरत के जरिए से हो, मसलन नवासा नवासी है, तो लफ्ज़ वलद नवासे और नवासी को शामिल नहीं होगा, क्योंकि नवासा और नवासी इनके दरमियान और मैयत के दरमियान जो वास्ता है वो बेटी है जो कि मुअन्नस है, इसलिए वलद को ये शामिल नहीं होगा। बस ये याद रखें। मिसालें, पहली मिसाल, एक बंदे का इंतकाल हो गया। अब विरासत के मसाइल कैसे हल करते हैं? विरासत के मसाइल कैसे हल करते हैं? तो इस तरह हम मैयत खींचते हैं। बंदा जो मर जाता है उसको इस तरह लंबा लिटा दिया जाता है, ठीक है। एक बंदा मर गया, अब मरने वाले का एक वारिस जो है बाप है। मरने वाले का एक वारिस क्या है? बाप है। और मरने वाले ही का एक वारिस बेटा है।
اب یہ دیکھیں باپ کا رشتہ میت کے ساتھ دیکھنا ہے، یہ باپ جو ہے میت کا باپ ہے، اور یہاں پہ جو بیٹا لکھا ہوا ہے یہ میت کا بیٹا ہے، یہ دونوں آپس میں پوتا اور دادا ہے۔ یہ باپ جو یہاں پہ لکھا ہوا ہے یہ بیٹے کے لیے جو یہاں پہ لکھا ہوا ہے اس کے لیے دادا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آپس میں ایک دوسرے کا رشتہ نہیں دیکھنا بلکہ میت کے ساتھ رشتہ دیکھنا ہوتا ہے۔ تو مرنے والے کے ایک باپ موجود ہے اور ایک بیٹا موجود ہے، اب وراثت کیسے تقسیم کریں گے؟ ابھی ہم نے پڑھا کہ باپ کے 3 احوال ہے، یہ 3 احوال آپ کے ذہن میں فوراً آنے چاہیے کہ اگر میت کا بیٹا ہو، مذکر اولاد موجود ہو تو باپ کو چھٹا حصہ ملتا ہے، تو یہاں پہ بیٹا موجود ہے میت کا تو باپ کو ہم نے چھٹا حصہ دے دیا، سدس 1/6۔ سمجھ آ گئی؟ دوسری مثال دیکھیں، میت ہے، باپ ہے اور بیٹا بھی موجود ہے اور ساتھ میں بیٹی بھی موجود ہے، بیٹا بھی موجود ہے بیٹی بھی موجود ہے، تو باپ کو اس صورت میں بھی چھٹا حصہ ملے گا، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا مذکر اور مؤنث دونوں اولاد ہو تب بھی چھٹا حصہ ملے گا، سدس ہم نے نیچے لکھ دیا۔ نمبر 3، بندے کا انتقال ہوا، باپ موجود ہے اور صرف بیٹی موجود ہے، اب فوراً باپ کے 3 احوال آپ کے ذہن میں آنے چاہیے۔ ہم نے دوسری حالت پڑھی کہ اگر میت کی صرف مؤنث اولاد ہو تو باپ کو چھٹا حصہ بھی ملے گا یعنی سدس، اور باپ عصبہ بھی ہوگا۔ اب یہ عصبہ کی مزید وضاحت آگے جب مزید مثالیں حل کریں گے اس وقت ہو جائے گی۔ نمبر 4، یہاں پہ اگرچہ نمبر 3 لکھا ہے، آپ نے نمبر 4 لکھ لینا اپنے پاس۔ ایک بندے کا انتقال ہوا، باپ موجود ہے اور شوہر موجود ہے، تو ایسی صورت میں آپ دیکھیں باپ کے 3 احوال پڑھیں، یہاں پہ میت کا بیٹا بھی موجود نہیں ہے، میت کی بیٹی بھی موجود نہیں ہے، یعنی میت کی اولاد نہیں ہے، خاتون مری ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے؟ خاتون کا شوہر موجود ہے اور باپ موجود ہے، تو ہم نے پڑھا تھا میت کی اولاد نہ ہو تو باپ عصبہ ہوتا ہے، باپ کیا ہوتا ہے؟ عصبہ ہوتا ہے۔ تو اب ماشاءاللہ آپ اس قابل ہو گئے کہ جب وراثت تقسیم کرنی ہو، باپ موجود ہو، مرنے والے کا باپ موجود ہو تو آپ اس کی وراثت تقسیم کرنے کے قابل ہو گئے الحمدللہ۔ یہ 3 احوال آپ نے دہرانے ہیں، یہ 3 احوال آپ نے یاد کرنے ہیں۔ اب اسی کو عربی میں بیان کیا گیا ہے، عربی میں یاد کریں تو آسان ہوگا انشاءاللہ۔ اما الاب فلہ احوال ثلاث، اما الاب فلہ احوال ثلاث، بہرحال باپ جو ہے اس کے 3 احوال ہے۔ نمبر 1 السدس یعنی چھٹا حصہ ملے گا عند الابن، بیٹے کی صورت میں، او ابن الابن یا پوتے کی صورت میں، وَإِن سفل، اسی طرح نیچے چلتے جائے، وَإِن سفل اور اسی طرح نیچے، سواء کان معه بنت نملہ، برابر ہے، سواء کا معنی ہے برابر ہے، کان معه بنت نملہ کہ اس کے ساتھ بیٹی ہو یا نہ ہو، یہ دوسری صورت کی طرف اشارہ کیا کہ صرف مذکر اولاد ہو یا مذکر اور مؤنث دونوں اولاد ہو۔ نمبر 2 السدس والتعصیب یعنی چھٹا حصہ بھی ملے گا اور باپ عصبہ بھی ہوگا، عند البنت او بنت الابن وان سفرت، بیٹی یا پوتی کی صورت میں یعنی مؤنث اولاد کی صورت میں۔ نمبر 3 التعصیب المحض عند عدم الولد وولد الابن وان سفل، کہ باپ صرف عصبہ ہوگا ولد یا ولد الابن نہ ہونے کی صورت میں۔ مختصراً میں نے آپ کو بتایا کہ اولاد نہ ہونے کی صورت میں باپ جو ہے عصبہ ہوگا۔ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے باپ کے احوال سیکھ لیے، تو آپ نے اسی طریقے سے ان کو یاد کرنا ہے، اور کل پھر انشاءاللہ مزید آگے ہم پڑھیں گے۔